अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, प्रोग्राम इन सेशन के साथ मैं हूं आसमा चौधरी, आपको खुश आमदीद कहते हैं। 17वीं तरमीम के खात्मे के हवाले से जब बात होती है और कहा जा रहा है कि मामला कुछ डेडलॉक का शिकार हो गया है, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून सूबा सरहद के जो नाम के हवाले से एक मुतालबा किया गया ANP की जानिब से कि सूबे का नाम पख्तूनख्वा रखा जाए और मामला यहाँ पे आकर रुक गए हैं। आज के प्रोग्राम में हम बात करेंगे कि पख्तूनख्वा का जो इस वक्त मुतालबा किया जा रहा है, क्या ये इसकी टाइमिंग ठीक है, क्या सूबे का नाम बदलने से सूबे के मामलात और हालात ठीक हो जाएंगे, और सूबे के अवाम का सबसे बड़ा मसला क्या नाम बदलना है या बाकी मामलात भी हैं। इन्हीं कुछ आम पॉइंट्स पे बात करेंगे। स्पेशली आज हमारे साथ ज्वाइन हमें करेंगे सेनेटर जाहिद खान साहब, रावलपिंडी से हमारे साथ मौजूद होंगे। सेक्रेटरी इत्तलात हैं ANP के। हमारे साथ मौजूद हैं लाहौर स्टूडियोज में कैप्टन रिटायर्ड मोहम्मद सफदर साहब, रुकन कौमी असम्बली हैं, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के सीनियर रहनुमा हैं। पेशावर से हमें ज्वाइन कर रही हैं निगत औरकजई साहिबा, डिप्टी पार्लिमानी लीडर हैं पाकिस्तान मुस्लिम लीग कायदिज़्म की सरहद इस्लामी असम्बली में। आप तीनों मेहमानों को खुश आमदीद कहते हैं। सबसे पहले सेनेटर जाहिद खान साहब, आपसे जानना चाहूंगी, आपकी हुकूमत है ANP की, वहां पे सूबे में पख्तूनख्वा के नाम पे सबको कुछ एतराज है। कहा जा रहा है कि अगर सूबे का नाम तब्दील कर दिया जाए, मुख्तलिफ नाम है उनको रखा जा सकता है, लेकिन पख्तूनख्वा पे एतराज किया जा रहा है। आप कुछ बता सकते हैं कि पख्तूनख्वा ही क्यों सूबे का नाम होना चाहिए? आजमा भी पहले तो आपने एक बात की, उसको जरा मैं वाज़ेह करो। डेडलॉक का काम हमने नहीं कहा है, डेडलॉक का तो कोई बात ही नहीं है। नून लीग की जानिब से कहा जा रहा है कि ना डेडलॉक का शिकार हो गया मामला। मैं बात करना चाहता हूँ। देखिए, ये जो कमेटी पार्लिमानी कमेटी बनी है, ये सिर्फ 17 अमेंडमेंट के लिए नहीं बनी है, और इसमें अगर आप देखें तो इसमें सारी पार्टीज 27 पार्टीज मौजूद है, और वो जो प्रोविंशियल अटानमी है समेत हमारे सूबे की चूंकि नाम का मसला भी है तो वो भी इसी पैकेज में है, इसलिए हमने नाम के लिए बात की है। और ये चूंकि पख्तूनख्वा पहले भी असम्बली ने, हमारे प्रोविंशियल असम्बली ने एक करारदाद पास की थी, इसलिए हमने कहा कि इसका नाम पख्तूनख्वा रखा जाए। लेकिन हमने 3 प्रपोजल दिए हैं। हमने कहा कि खैर अगर इसको आप कोई मुतमईन नहीं हो सकते हैं और उस पर इतराज़ है तो पख्तूनिस्तान रखा जाए, पख्तूनिस्तान नहीं तो अफगानिया रखा जाए। लेकिन मेरे ख्याल में ये इतना मसला मुझे नहीं लग रहा है। अभी हमारी बात चल रही है सबके साथ और इंशाल्लाह उम्मीद है कि इसका हल निकल आएगा। और चूंकि इस वक्त 60 साल हो गए और छोटे सूबों में एहसासी महरूमियाँ है, और आप बलूचिस्तान देख रहे हो कि बलूचिस्तान का सूरत किस तरफ जा रही है, तो मेरे ख्याल में सिर्फ 17 अमेंडमेंट नहीं मसला 17 अमेंडमेंट एक अपनी जगह पे है। आप कह रहे हैं कि जो छोटे सूबे हैं उनके एहसास महरूमी दूर किया जाए, सूबाई खुदमुख्तारी एक अहम मसला है। उनके मुतालिबात है उनको इस पैकेज में लाया जाए ताकि जो मसाइल है उसकी तरफ कोई पेशकदमी हो, ताकि आवाम लोगों को ये तसल्ली हो, इतिमाद हो। अभी इतिमाद नहीं है, क्योंकि पिछले जो हुआ है अपनी 73 का सिचुएशन जब साइन हो गई थी तो उस वक्त भी हमने इसलिए साइन की थी कि 10 साल के बाद ये सारा मसला फिर सूबाई जो प्रोविंशियल अटानमी में ये दिया जाएगा, कंकरेंट लिस्ट खत्म हो जाएगी प्लानों का। बदकिस्मती से मार्शल पे मार्शल लगा और वो मसला हल नहीं हो सका। बिल्कुल, आपने एक पॉइंट उठाया, छोटे सूबे के जानिब से एक आपने पॉइंट उठाया। कैप्टन रिटायर्ड मोहम्मद सफदर साहब हमारे साथ मौजूद हैं लाहौर से, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के सीनियर रहनुमा। अस्सलाम वालेकुम सफदर साहब। अस्सलाम वालेकुम जी। आपने सुना होगा आपकी जमात की जानिब से कहा जा रहा है कि जैसे बाबर अवान ने 2-3 रोज पहले उनका कहना था कि मामला डेडलॉक का शिकार हो गए हैं और नून लीग लचक का मुजाहरा नहीं कर रही, और कहा जा रहा है कि सूबे का नाम पख्तूनख्वा नहीं होना चाहिए। ये आपकी जमात की जानिब से ये पॉइंट सामने आया, तो आप क्या कहते हैं कि पख्तूनख्वा पे आपको क्या एतराज है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं ये समझता हूँ कि बाबर अवान साहब अभी सूबे के अंदर जो हरारत है उसको नहीं समझ पा रहे। अगर आप सूबा सरहद की हिस्ट्री देखें तो हम लोग सारे ऑलमोस्ट जो हैं अफ़गानिस्तान से आए हुए ट्राइब्स में बटे हुए लोग हैं, मगर जब हमने कायदे आज़म रहमतुल्लाह ताला के रेफरेंडम पे लब्बैक कहा तो हमारा मकसद था कि हम ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह की सरबलंदी 2 कौमी नज़रिए पर बनने वाली रियासत के बाशिंदे बनने जा रहे हैं। हम किसी ऐसे लासानी फसाद में अपने आप को नहीं डालने जा रहे कि जो नस्ल दर नस्ल चलता रहे। अगर पख्तूनख्वा का मसला जहाँ तक है, पख्तूनख्वा का मसला हल हो सकता है, इसके लिए एक हल्का सा रेफरेंडम करा दें। अगर रेफरेंडम पाकिस्तान में नहीं हो सकता, सूबा सरहद में करवा दें। सूबा सरहद में नहीं हो सकता तो मैं कहता हूँ ख्वाज मोहम्मद होती जो मर्दान से MNA है या उस्मान तमज़ई, उनकी नशिस्तों पे करवा लें। वहाँ का अगर आप ज़रा सा मुझे टाइम देना, अगर वहाँ का अगर आप देखें कल्चर, हम लोगों का पठानों के साथ एक रिश्ता चल पड़ा है। हमने भी रिश्ते दिए हुए हैं, वहाँ से रिश्ते किए हुए हैं। हम एक भाई
چارے کی فضا میں رہ رہے ہیں، ایک چادر کے نیچے رہ رہے ہیں. ہم یہ نہیں چاہتے کہ ایک لائن ڈرا کر لیں. ہم تو مسلمان ہونے کے ناطے اس پاکستان میں شامل ہوئے اور پاکستانی ہیں. ہم یہ چاہتے ہیں کہ اگر صوبے کا نام ضرور بدلنا چاہیے، صوبہ اس کو آپ نام دے سکتے ہیں، اباسین دے سکتے ہیں، اس کو خیبر دے سکتے ہیں. جی بالکل، نام میں ایسا نام دے دیں جو متنازع نہ ہو. پختونستان تو وہ نام تھا جس کے لیے گاندھی نے بھی دعا کروا دی تھی. اور ہم یہ نہیں چاہ رہے کہ ہمارا صوبہ اس وقت بارود کے ڈھیر پہ بیٹھا ہوا ہے. اگر کوئی پارٹی، کوئی جماعت، بابر اعوان صاحب اصل میں 17 امینڈمنٹ کو ختم نہیں کرنا چاہتے، 58(2)B کو ختم نہیں کرنا چاہتے. انہوں نے ایک مسئلہ ڈال دیا ہے، وہ ایک بہانہ بنا رہے ہیں. مجھے نہیں لگتا جیسے ابھی زاہد خان صاحب سے ہماری بات ہوئی، زاہد خان صاحب کوئی ایسا مطالبہ کرے گی. ہماری بات ہوئی اور ان کا یہ کہنا ہے کہ جب تک چھوٹے صوبوں کے معاملات، ان کا احساس محرومی نہیں دور کیا جائے گا، ان کے مطالبات دور نہیں کیے جائیں گے، 17 امینڈمنٹ کوئی بڑا مسئلہ نہیں ہے. چھوٹے صوبوں کے جو مطالبات ہیں ان کو مد نظر رکھا جائے. میں یہ سمجھتا ہوں کہ بابر اعوان صاحب کو یہ پوچھیں کہ جو 17th امینڈمنٹ اور 58(2)B جو ہے وہ میثاق جمہوریت کی روح سے ختم ہوگی. اور میثاق جمہوریت کی روح میں کہیں صوبوں کے نام کی تبدیلی کی بات نہیں ہے. وہ ایک آمر سے چھٹکارا تھا، اس کے بعد اس کی دی ہوئی اس کی پالیسیز کا تسلسل ختم کرنا ہے. اس کے لیے ANP بھی تیار ہے اور جماعت اسلامی بھی تیار ہے، تحریک انصاف بھی تیار ہے کہ ہم پرویز مشرف کا اس آئین کے ساتھ جو زیادتی کی ہے اس کو ختم کرنا ہے. اس کے بعد لیکن آپ کی جماعت کیا کرے گی؟ دیکھیں ابھی صوبے میں میجورٹی کے حوالے سے بات کریں، 124 کے قریب اراکین جو ہیں وہاں پہ موجود ہیں صوبہ سرحد اسمبلی میں، اور 90 جو ہیں اس کے حق میں ہیں اور صرف 15 کے قریب جو لوگ ہیں وہ اس کی مخالفت میں ہیں. تو میجورٹی اکثر جیسے آپ کے قائد میاں نواز شریف صاحب کہتے ہیں کہ اسمبلی کی قراردادوں کا احترام کیا جانا چاہیے، اس کو مد نظر رکھنا چاہیے. تو اگر ایک صوبے کی اسمبلی قرارداد پاس کرتی ہے تو دین آپ اس سے متفق نہیں ہوگی آپ کی جماعت؟ کیا میاں صاحب صرف ایک صوبے کے لیڈر بننا چاہتے ہیں، صوبہ سرحد کے عوام کو وہ سامنے نہیں رکھ رہے؟ میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ ایک بہت ہی بڑا ابہام آپ نے پیدا کر دیا ہے اتنی بڑی تعداد گن کے. 2008 کا جو الیکشن ہے، جن لوگوں نے آج، میں یہ دعوے سے کہتا ہوں، زاہد بھائی بیٹھے ہوئے ان سے یہ پوچھیں ان کے وزیر خوراک نے کتنا پیسہ لے کے جو ہے کہ اس قرارداد کی منظوری دی ہے. قرارداد اس وقت پاس ہوتی ہے جب آپ کا تحریک انصاف کا وہاں کوئی نہیں ہے، جماعت اسلامی کا نہیں ہے. آپ یہ چیزیں آئین کی تبدیلیاں قراردادوں سے نہیں ہوتی. یہ آئین کا آرٹیکل 1 جو ہے اس کو آپ نے چینج کرنا ہے. آپ نے قرارداد مقاصد کی روح جو ہے اس کو ذرا پڑھ لیں. آپ کہہ رہے ہیں کہ آرٹیکل 25 کو پڑھ لیں. قراردادوں سے آئین نہیں بدلتے ہوتے. قراردادیں چھوٹے چھوٹے مسئلے مسائل حل کرنے کے لیے ہو سکتی ہیں. اگر ان کو اتنا شوق تھا تو یہ وہاں پر قانون سازی کریں. قرارداد سے آئین نہیں تبدیل ہوگا. آئین کے لیے 2/3 اکثریت چاہیے. آپ ہمارے ساتھ موجود رہیں گے. نگہت اورکزئی صاحبہ ہمارے ساتھ موجود ہیں سرحد سے، ڈپٹی پارلیمانی لیڈر ہیں پاکستان مسلم لیگ قائداعظم کی اور سیکرٹری اطلاعات بھی ہیں. السلام علیکم نگہت بی بی. وعلیکم السلام. آپ نے ایک بار کہا تھا کہ اگر صوبے کا نام تبدیل کر دیا گیا تو آپ اسمبلی کی رکنیت سے مستعفی ہو جائیں گی. ہم نے دیکھا صوبہ سرحد میں اتفاق ہوا جانے کا اور ڈیفرنٹ جگہوں پہ پختونخوا کے بورڈ لگے ہوئے ہیں. اسلام آباد میں بھی دیکھیں تو یہاں پہ جو سرحد ہاؤس تھا اس میں بھی پختونخوا کا بورڈ لگا ہے. آپ کیا کہتی ہیں؟ آپ کی جماعت بھی اس کی مخالفت کری ہے، آپ کا بھی یہ کہنا ہے کہ باقی نام رکھ دیے جائیں، پختونخوا نہیں. پختونخوا کیوں نہیں؟ جناب سب سے پہلے تو آسما شکریہ کہ اتنے اہم موضوع پہ آپ نے مجھے دعوت دی. میں سمجھتی ہوں کہ پختونخوا جو ہے تو ایک طریقے سے ایک مسئلہ نہیں بھی ہے اور ایک مسئلہ ہے بھی. یہ کوئی ایشو ہے بھی نہیں اور یہ ایشو ہے بھی. تو اس سلسلے میں یہ کہوں گی کہ جیسے کہ صفدر صاحب نے کہا اور جیسے کہ زاہد خان صاحب نے کہا کہ جی قرارداد جو ہے تو ایک منظور، زاہد خان نے یہ کہا کہ قرارداد منظور ہوئی تھی، لیکن زاہد خان صاحب کو میں یہ بتانا چاہتی ہوں کہ وہ قرارداد جو تھی وہ مخالفت میں بھی اس کے 2 ووٹ آئے تھے. تو اس لیے یونانیمسلی کوئی بھی قرارداد ابھی صوبہ سرحد کی اسمبلی سے نہیں پیش ہوئی ہے. اور دوسری بات یہ ہے کہ وہ میجورٹی کی بات کر رہے ہیں. پختونخوا جو ہے وہ کسی قسم کا کوئی نام ہی نہیں ہے، اس کے کوئی تکی نہیں بنتی، اس کی کوئی سمجھ ہی نہیں آتی. خواہ کا مطلب ہوتا ہے کہ ہمارے پاس رہنے والے. ہم جو ہے تو شمالی پنجاب، ہم پنجابستان، ہم پنجاب خواہ تو کہہ سکتے ہیں اس کو صوبہ سرحد کو، لیکن ہم اس کو پختونخوا نہیں کہہ سکتے. اور دوسری بات یہ ہے کہ سب سے پہلے یہ جن لوگوں نے 1973 کے آئین پہ خان عبدالولی خان اور مودودی صاحب نے اس پہ دستخط کیے تھے، تو ابھی وہ جو ہے تو وہ کیا یہ اپنے بڑوں کو جو ہے تو انہوں نے اس وقت اس کو چینج نہیں کیا، جبکہ یہاں پہ NWFP نام رکھا گیا تھا اور پاکستان کا نام اسلامی جمہوریہ پاکستان تھا. لیکن آج ان پارٹیز کو جب برسر اقتدار آ گئی ہیں تو لوگوں کی چینی، آٹا اور دوسرے مسائل جو ہیں وہ ان کو نظر